डॉलर की ऊंची छलांग रुपया पकड़ने में नाकाम। अमेरिकी करेंसी यकमुश्त 285 रुपए 9 पैसे की तारीखी सतह पर जा पहुंची। ओपन मार्केट में डॉलर का रेट 288 रुपए है। करेंसी मार्केट में बोलचाल, डॉलर का धोबी पटका, रुपया बेहाल। इंटर बैंक में डॉलर 18 रुपए 98 पैसे महंगा होकर 285 रुपए 9 पैसे की तारीखी सतह पर जा पहुंचा। यकम मार्च को इंटर बैंक में अमेरिकी करेंसी का रेट 266 रुपए 11 पैसे था। ओपन मार्केट में भी रुपए को भी तारीखी बेकदरी का सामना रहा। डॉलर ने लंबी छलांग लगाई। यकमुश्त 14 रुपए के इजाफे से डॉलर 288 रुपए पर बंद हुआ। मुआशी अदादोशुमार के माहिरीन इस बात का खदशा जाहिर कर रहे हैं कि डॉलर की कीमत में मुसलसल इजाफे और रुपए की बेकदरी से न थमने वाला महंगाई का तूफान आएगा, जिससे मुल्क की आबादी का बड़ा हिस्सा बुरी तरह मुतासिर हो सकता है। स्टेट बैंक ने शरह सूद 320 पॉइंट्स बढ़ाकर 20% कर दी। नई मॉनेटरी पॉलिसी में रवां साल महंगाई की औसत शरह 27 से 29% तक रहने का भी बता दिया। शरह सूद में 3% इजाफा। स्टेट बैंक ने मुल्क में शरह सूद 20% करने का ऐलान कर दिया। मॉनेटरी पॉलिसी में कहा गया कि इक्तिसादी पॉलिसियों बैरूनी हालात ने कलील मुद्दती महंगाई का मंजरनामा बिगाड़ा है। फरवरी 2023 में सालाना बुनियादों पर महंगाई की शरह 31.5% है। हालिया मालियाती एडजस्टमेंट और शरह मुबादला में कमी की वजह से अफराते ज़र में मजीद इजाफा हुआ है। ज़री पॉलिसी के मुताबिक आइंदा चंद माह के दौरान महंगाई में मजीद इजाफा होगा, लेकिन उसके बाद इसमें बदतदरीज कमी वाक़ई होगी। रवां साल महंगाई की औसत शरह 27 से 29% होगी, जबकि नवंबर 2022 में महंगाई का अंदाजा 21 से 23% लगाया गया था। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का आइंदा इजलास 4 अप्रैल 2023 को होगा। मुल्क के ज़ेर मुबादला के ज़खायर एक हफ्ते के दौरान 70 करोड़ डॉलर इजाफे के बाद 9 अरब 26 करोड़ डॉलर की सतह पर पहुंच गए हैं। स्टेट बैंक के इदादोशुमार के मुताबिक 24 फरवरी को बैंक के पास ज़ेर मुबादला के ज़खायर का हजम 3.81 अरब डॉलर और कमर्शियल बैंकों के पास ज़ेर मुबादला का ज़खायर का हजम 5.45 अरब डॉलर रिकॉर्ड किया गया। 24 फरवरी को खत्म होने वाले हफ्ते के दौरान स्टेट बैंक को चीन से 70 करोड़ डॉलर मौसूल हुए। बैरून कर्जों की अदायगी के इदादोशुमार के बाद स्टेट बैंक के ज़खायर 556 मिलियन अमेरिकी डॉलर बढ़कर 3 अरब 81 करोड़ डॉलर हो गए। मुल्क की खराब मौशी सूरत हाल पर नून लीग के साबिक वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल अपनी ही हुकूमत पर बरस पड़े। कहा, हुकूमत की कोई पॉलिसी नजर नहीं आ रही, मेशत के साथ खिलवाड़ हो रहा है। शरह सूद में इजाफा IMF के मुतालबे पर किया गया। मुल्क की बिगड़ती सूरत हाल पर साबिक वजीर खजाना मुफ्ता इस्माइल चुप न रह सके। अपनी ही हुकूमत को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि हुकूमत मईशत को दुरुस्त करने में बिल्कुल संजीदा नहीं है, सब इक़्तिदार की जंग है। स्टेट बैंक की जानिब से शरह सूद में 3% इजाफे पर उनका कहना था कि 3% इजाफा मुल्क की मौजूदा सूरत हाल में बिल्कुल अच्छी खबर नहीं। ख्याल जाहिर किया जा रहा था कि शरह सूद में 2% इजाफा होगा, तहम 3% बढ़ने से हुकूमत को जो सूद देना होता है वो भी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। IMF कहती है कि आप दोस्त ममालिक से पैसे लेके आए। अब दोस्त ममालिक जो हैं वो पहले जो उनके चेक काट दिया करते थे पाकिस्तान को, अब वो थोड़ा सा आगे पीछे हो रहे हैं। मुफ्ता इस्माइल का कहना था कि जब डॉलर 240 रुपए पर था तो इसे मसनूई तौर पर रोकने की कोई जरूरत नहीं थी। फिर IMF की शर्त पर आप डॉलर को आजाद छोड़ते हैं तो वो 230 से 260 से भी ऊपर चला जाता है। फिर आप पेट्रोल सस्ता करते हैं और फिर अगले 2 रोज में डॉलर 30 रुपए बढ़ जाता है। ये कोई संजीदा इकोनॉमिक्स पॉलिसी नहीं, बल्कि मईशत के साथ खिलवाड़ हो रहा है। जो हटाया और पैसे आए और फौरन हटाया तो डार साहब को लेकर, फिर जब हमने डॉलर के अंदर खिलवाड़ शुरू करा कि पाकिस्तानी आर नॉट सीरियस, तो ये तो जरा भी रिफॉर्म की तरफ नहीं जा रहे। उन्होंने अवाम से सवाल करते हुए कहा कि वो बताएं कि मईशत उन्होंने अच्छी चलाई या फिर इसाक डार साहेब अच्छी चला रहे हैं। उनका कहना था कि हम रियासत को सियासत पर तरजीह नहीं दे सकते, जाती मुफादात से निकलकर आगे बढ़ना होगा। इक़्तिदार की लड़ाई में हम आपस में दुश्मनियां कर रहे हैं। विफाकी वजीर खजाना ने मुल्क डिफॉल्ट होने की खबरों को बदनीयती पर मबनी अफवाहें करार दे दिया। इसहाक डार कहते हैं इक्तिसादी अशागे दुरुस्त हमत में बढ़ रहे हैं। आइंदा हफ्ते तक IMF के साथ मुआहिदे पर दस्तखत होने की तवक्को है। ये रिपोर्ट देखिए।
डॉलर के बढ़ते दाम, महंगाई में होश रुपा इजाफा। मुल्क दिवालिया होने की खबरें सामने आई तो वफाकी वजीर खजाना भी गम ठोक कर मैदान में आ गए। इसहाक डार ने ट्वीट में मुल्क डिफॉल्ट होने की खबरों को मुल्क मुखालिफ अनासिर की जानिब से बदनीयती पर मबनी अफवाहें करार दे दिया। ट्वीट में लिखा, तमाम बैरूनी वाजिबात वक्त पर अदा करने के बावजूद 4 हफ्ते पहले के मुकाबले में $1 अरब ज्यादा हैं। गैर मुल्की कमर्शियल बैंकों ने भी पाकिस्तान को सहूलियात देना शुरू कर दी हैं। वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार ने कहा, तमाम इक्तिसादी इशारे आहिस्ता आहिस्ता दुरुस्त सिमत में बढ़ रहे हैं। IMF के साथ मुज़ाकरात मुकम्मल होने वाले हैं। अगले हफ्ते तक IMF के साथ स्टाफ लेवल के मुआहदे पर दस्तखत करने की तवक्को है। डॉलर की कीमत में होशरुबा इजाफा, रुपए की तारीखी बेकदरी, माहिरीन मौशियात ने खबरदार करते हुए कहा कि इससे महंगाई का नया तूफान पैदा होने का खदशा है। रूपी शेड हो रहा है और डॉलर जो है वो हाई जंप्स लिए चला जा रहा है। आज की जंप हिस्टोरिकली बहुत बड़ी जंप है। 290 रुपीस पे डॉलर खड़ा है और ये एक हिस्टोरिकली एक बहुत बड़ा वैल्यू है जो कि लॉस ऑफ रुपी का सामने आया है। इसकी मेन वजह यह है कि पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी बढ़ती चली जा रही है और कहीं पे कंसिस्टेंसी नहीं आ रही, इकोनॉमिक कंसिस्टेंसी नहीं होगी तो करेंसी की पैरिटीज इसी तरह बिगड़ेंगी। दूसरी बड़ी सूरत हाल यह है कि इंपोर्टर्स जो हैं वो पैनिक में जाकर डॉलर्स बहुत ज्यादा परचेज कर रहे हैं ओपन मार्केट से और इसके साथ साथ एक्सपोर्टर्स होर्डिंग करते चले जा रहे हैं इस ख्वाहिश में कि किसी तरह का एक अच्छा एक्सचेंज रेट उनको मिल जाए। फिर IMF के डायरेक्टिव्स भी ओपन मार्केट के हैं। ये सारी चीजें मिलकर के डॉलर को बढ़ावा दे रही हैं और रूपी को इसकी गिरावट की तरफ लेकर चली आ रही है। आज की जो जंप है वो हिस्टोरिक है। पाकिस्तान की हिस्ट्री में कभी इतना बड़ा रेट देखने में नहीं आया। आज के डॉलर की वजह से जो है मेरे ख्याल में ये मुल्क की तारीख में सबसे बड़ा इजाफा है और मेरी जिंदगी में भी सबसे बड़ा इतना इजाफा एकदम हमने कभी नहीं देखा है। इससे एक तो ये है कि कारोबार में जो है तातल पैदा हो जाता है। कारोबारी तबका ये एक बात करता है कि माल बेचूं किस रेट में और खरीदूंगा किस रेट से। इसकी वजह से एक तो मार्केट में जो चीजें हैं उनकी शॉर्टेज पैदा होती है और चूंकि असल मसला डिमांड और सप्लाई का होता है, शॉर्टेज के हो जाने से भी चीजों के रेट बढ़ जाते हैं। ये तो कारोबारी तबके का है। जो आम आदमी है उसको तो बहुत ज्यादा इससे फर्क पड़ेगा कि अगर फर्निश आइटम है या रॉ मटेरियल आता है और ज्यादातर रॉ मटेरियल बाहर से आता है तो रॉ मटेरियल जो है वो डॉलर से आता है। जब वो डॉलर से आता है तो रॉ मटेरियल बढ़ता है, रॉ मटेरियल की कीमतें बढ़ जाती हैं और कीमतें बढ़ने के साथ साथ जब कीमत बढ़ती है तो ऑटोमेटिकली उस पर टैक्सेस भी बढ़ जाते हैं क्योंकि टैक्सेस परसेंटेज के हिसाब से। उसके लिए बड़ी तशवीशनाक बात है कि एक ही दिन में डॉलर इतना ज्यादा ऊपर चला गया और अभी ओपन मार्केट में तकरीबन 290 पे ट्रेड हो रहा है और ये बड़ी तशवीशनाक चीज़ है और मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत को भी और ख़ास तौर पर इसहाक डार साहब को इसके ऊपर खसूसी तवज्जो देनी चाहिए कि अगर डॉलर ने ऊपर जाना भी है तो वो स्टेप बाय स्टेप ऊपर जाए। जिसे कहते हैं 2 रुपये 3 रुपये अगर फ़र्क पड़ता है, लेकिन एक दिन में 16 या 17 रुपये का ऊपर चला जाना ये हमारी जो इकॉनमी है उसके लिए एक अच्छी इंडिकेशन नहीं है। ये बहुत ही तशवीशनाक बात है पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए तो खैर है ही है क्योंकि जिस तरीके से डॉलर इसकी ऊंची उड़ान बढ़ती जा रही है तो इससे मुल्क जो है ना मजीद माशी तौर पर खराबियों का शिकार होगा। बहुत ज़्यादा जो है ना मसाइल से दो चार हो सकता है और अगर ये हमने इसको फौरी तौर पर कंट्रोल ना किया। मेरा तो अपना ये एक मखसूस नुक्ता नज़र है और मैं ये बात कहता आ रहा हूँ कि देखिए अभी हमने IMF की कंडीशनैलिटी के लिए जितनी भी शराइत थी तकरीबन सारी की सारी हमने मान ली हैं, लेकिन क्योंकि अभी तक वो साइन नहीं हो रहा तो उस वजह से ये जो बहरान है वो पैदा हो गया। और इस ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस को बुलाकर तमाम सियासी जमातों को इकट्ठा करके आप एक जब सिग्नल देंगे तो उसी से ये डॉलर की उड़ान जो है वो ख़त्म हो जाएगी और पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें जब एक मुश्तरका तौर पर कोई एक लाहे अमल तय कर लेगी कि हमने इस तरीके से आगे बढ़ना है तो ये हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो एक मुतफिका लाहे अमल तैयार करे। हम इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो है और यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप जो FPCCI के अंदर हमारी एपेक्स बॉडी है उसकी जो यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप है, हम बड़े अरसे से इस बात का जो है ना तकाजा करते आ रहे हैं कि एक इकोनॉमिक चार्टर जो है वो साइन किया पड़ा। कल मिला के ये 30 रुपए से भी ज्यादा बढ़ गया और ये बड़ी भीड़ सूरत हाल है। डॉलर्स की शॉर्टेज पैदा कर दी गई है और डॉलर वो मांगे रेट वो मांग रहे हैं
جبکہ گورنمنٹ نے یہ پالیسی لائی ہے کہ یہ ڈالر کا ریٹ جو ہے نا وہ افغان بارڈر سے نکالا جائے. حالانکہ افغان بارڈر سے ہمارا کیا تعلق؟ ہمارا تعلق ہے کہ ہماری اکانومی سے تعلق ہے. ہماری اکانومی ہر چیز مہنگی ہو جائے گی اور پاکستان کے قرضے جو ہے وہ کوئی 1,500-2,000 بلین بڑھ گئے ایک ہی 2 دن کے اندر. چین نے پاکستان کے لیے مدد مانگ لی. چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے مالیاتی ادارے اور قرض دینے والے ممالک پاکستان کی معاشی صورتحال میں مدد کرے. تمام پارٹیز پاکستان کے لیے مثبت کردار ادا کرے. ترجمان چینی وزیر خارجہ بیجنگ میں نیوز بریفنگ کے دوران کہا کہ ترقی یافتہ ملکوں کی سخت معاشی پالیسیاں پاکستان جیسے ملکوں میں معاشی بحران کا سبب ہیں. پاکستان کی معاشی اور سماجی ترقی میں سب کو متفقہ کوششیں اور تعمیری کردار ادا کرنا چاہیے. ترجمان چینی وزارت خارجہ نے امریکہ کا نام لیے بغیر کہا کہ چند ترقی یافتہ ملکوں کی بنیاد پرست پاکستان سمیت ترقی پذیر ملکوں کی مالی مشکلات کا باعث ہیں. پاکستان میں مہنگائی 75 سال کی تاریخی سطح پر پہنچ گئی. اس میں 31.5% اضافہ ہوا ہے. روپے کی بے قدری پر پی ٹی آئی قیادت کا اظہار تشویش. سابق وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں عوام حکومت کی تبدیلی کی بھاری قیمت ادا کر رہے ہیں. ملک کی ہچکولے کھاتی معیشت اور مہنگائی پر پی ٹی آئی قیادت نے حکومت پر خوب تنقید کی. چیئرمین عمران خان کے 11 ماہ میں ڈالر کے مقابلے میں روپیہ گرا. پی ڈی ایم کی 11 ماہ کی حکومت میں روپے کا قتل عام جاری ہے. روپے کی بے قدری کے باعث قرضہ بڑھ گیا. 11 ماہ میں روپے میں 62% کمی ہوئی. مجرموں کے ٹولے کو ملک پر مسلط کیا گیا. سابق وزیر خزانہ حماد اظہر کا کہنا ہے کہ موجودہ حکمرانوں سے معیشت نہیں سنبھل رہی. وزیر مملکت خزانہ عائشہ غوث پاشا چھٹی پر ہیں. ریٹنگ CAA منفی ہے. کبھی ہماری ریٹنگ اتنی کم نہیں ہوئی. موجودہ حکومت عوام کو ریلیف فراہم کرنے میں ناکام رہی. ریٹنگ بین الاقوامی اداروں نے کی ہے وہ CAA نیگیٹو ہے. یہ اتنی کم ریٹنگ پہلے نہیں ہوئی ہماری. یہ وہ ریٹنگ ہے جو ڈیفالٹ سے قریب ممالک کی ہوتی ہے. سابق وفاقی وزیر علی زیدی کہتے ہیں کہ آج معیشت کے حساب سے سیاہ دن ہے. عمران خان کو ہٹانے والوں نے معیشت کو ڈبویا. حکومت کا پلان ہے کہ ملک کو ڈیفالٹ کروائیں تاکہ الیکشن ملتوی کرائے جائیں. ایسی کون سی چیز کی تھی عمران خان صاحب نے؟ کون سے ان کے اوپر کوئی کرپشن کا اسکینڈل تھا یا کون سا غلط کام کیا تھا جس کی وجہ سے ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا؟ علی زیدی نے خبردار کرتے ہوئے کہا کہ ملک میں پیٹرول اور کھانے کی اشیاء پر فسادات کا خدشہ بڑھتا جا رہا ہے. چیف آرگنائزر اور نائب صدر پاکستان مسلم لیگ نون مریم نواز نے عمران خان پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان کی غلط پالیسیوں اور ترجیحات کی وجہ سے ملک کو بہت نقصان پہنچا. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے کہا ہے کہ نااہلوں کی بارات میں ملک کی معیشت کا جنازہ نکلا ہے. پی ٹی آئی حکومت کی نااہلی سے تاریخی مہنگائی ہوئی. عمران خان کو کسی دوسرے ملک سے سپورٹ مل رہی تھی. عمران خان نے عدالتوں اور اداروں کے خلاف سازش شروع کی. عمران خان سوچی سمجھی سازش کے تحت ملک کو انتشار کی طرف دھکیل رہے ہیں. سونے کی قیمت میں 9,400 روپے کا ریکارڈ اضافہ. 2,06,500 روپے تولا ہو گیا. 10 گرام سونے کی قیمت 8,058 روپے بڑھ کر 1,07,040 روپے کی سطح پر آ گئی. عالمی صرافہ مارکیٹ میں فی اونس سونا $1 کمی سے 1,836 روپے کا ہے. ابھی وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. کے پی اور پنجاب اسمبلیوں کے عام انتخابات کا معاملہ الیکشن کمیشن کے اعلیٰ سطحی اجلاس میں اہم فیصلے کر لیے گئے. ذرائع کے مطابق الیکشن کمیشن، لاہور ہائی کورٹ، وزارت خزانہ اور داخلہ کو مراسلے بھیجے گئے ہیں. سجاد کاظمی رپورٹ کریں گے. چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی سربراہی میں اہم بیٹھک. سیکرٹری الیکشن کمیشن سمیت قانونی ٹیم کی شرکت. ڈی جی لا ونگ محمد ارشد نے سپریم کورٹ کے فیصلے کے متعلق بریفنگ دی. الیکشن کمیشن نے کے پی انتخابات کے لیے گورنر کے پی کے جبکہ پنجاب انتخابات کے لیے صدر سے مشاورت کا حتمی فیصلہ کر لیا. ذرائع کے مطابق الیکشن کمیشن آئندہ 2 دنوں میں صدر کو مشاورت اور گورنر کے پی کے کو پول ڈے سے متعلق لکھے گا. الیکشن کمیشن ذرائع کا بتانا ہے کہ صوبوں کے عام انتخابات سے متعلق اپریل کا دوسرا ہفتہ موسم ہے. ای سی پی کو دونوں اسمبلیوں کے انتخابات کے لیے 30 ارب درکار ہیں، جن میں سے 5 ارب مل چکے اور مزید 25 ارب کے لیے خزانہ ڈویژن کو چٹھی لکھی جائے گی. ذرائع کا بتانا ہے کہ الیکشن کمیشن کو 2 صوبوں کے عام انتخابات کے لیے 1,17,000 اہلکار درکار ہوں گے، جس کے لیے وزارت داخلہ کو ایک
اور مراسلہ بھیج کر حجت تمام کی جائے گی، جبکہ ریٹرننگ افسران اور دیگر عملے کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے دوبارہ رابطہ کرنے پر بھی غور کیا گیا۔ سجاد کاظمی، سچ نیوز، اسلام آباد۔ پشاور ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی ایم این ایز واپس اسمبلی جانا چاہتے ہیں، انہیں یہ بچوں کا کھیل لگتا ہے۔ سپریم کورٹ فیصلے میں گورنر کو الیکشن تاریخ دینے کا پابند کیا گیا ہے، اگر گورنر پھر بھی انتخابات کی تاریخ نہیں دیں گے تو پھر عدالت سے رجوع کریں گے۔ پشاور سے عدنان شاہد کی رپورٹ۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کے بروقت انتخابات سے متعلق پاکستان تحریک انصاف کی درخواست پر پشاور ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی۔ جسٹس روح الامین خان اور جسٹس اشتیاق ابراہیم پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں کیس نپٹا دیا۔ سپریم کورٹ کی یہ آبزرویشن اور یہ فیصلہ آج عدالت عالیہ کے سامنے پیش ہوا، مختلف جوہدوں سے اس پہ بات ہوئی اور آخر کار عدالت نے یہ ہولڈ کیا کہ اس پٹیشن کا مقصد پورا ہو چکا ہے، سپریم کورٹ کی ججمنٹ آ چکی ہے، سپریم کورٹ کی ججمنٹ کا اطلاق ہونا ہے، لہذا اسی کی لائٹ میں جو ہے ہم یہ پٹیشن جو ہے وہ ڈسپوز آف کرتے ہیں۔ ہائی کورٹ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے تحریک انصاف کے وکیل معظم بٹ کا کہنا تھا، سپریم کورٹ کا فیصلہ آپ کے سامنے رکھ دیا ہے، سپریم کورٹ کا فیصلہ تحریک انصاف کی جیت ہے۔ اصل میں تو الیکشن کمیشن نے اس کی تیاری جو ہے وہ شروع کر رکھی تھی اور انہوں نے خود گورنر کو کہا کہ 15 سے 17 اپریل تک جو ہے آپ ڈیٹ مقرر کر دو۔ الیکشن کمیشن واز ڈوئنگ اٹس ورک، یہ تو گورنر ہے جو نہیں کر رہا، اب پروپرائٹری بھی یہ ڈیمانڈ کرتی ہے اور الیکشن کمیشن بھی اپنی جگہ پہ ریڈی ہے۔ جسٹس روح الامین نے اپنے ریمارکس دیتے ہوئے کہا، سپریم کورٹ کے فیصلے پر کوئی آبزرویشن نہیں دے سکتے۔ جسٹس اشتیاق ابراہیم نے ریمارکس میں کہا، سپریم کورٹ فیصلے میں گورنر کو الیکشن کی تاریخ کا پابند بنایا گیا ہے۔ کیمرامین محمد حسن کے ساتھ عدنان شاہد، سچ نیوز، پشاور۔ سندھ ہائی کورٹ نے تحریک انصاف کراچی کے مستعفی ایم این ایز کے استعفوں کی منظوری کے خلاف فوری سماعت کی درخواست پر الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کر دیے۔ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ جسٹس احمد علی شیخ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے تحریک انصاف کراچی کے مستعفی ایم این ایز کے استعفوں کی منظوری کے خلاف درخواست پر سماعت کی۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ آپ کو کیا ایمرجنسی ہے، کیوں آئے ہیں؟ پی ٹی آئی کے وکیل نے موقف دیا کہ ضمنی الیکشن 16 مارچ کو ہے، ہماری درخواست فوری سنی جائے۔ آپ نے 21 مارچ کی تاریخ مقرر کی ہے، جب تک الیکشن ہو جائیں گے بیلٹ پیپرز چھپ گئے تو عوام کے کروڑوں روپے ضائع ہوں گے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ہم درخواست کو سن کر فیصلہ کریں گے، آپ جذباتی ماحول کیوں بنا رہے ہیں، ہم قانون کے مطابق سن کر فیصلہ کر دیں گے۔ عدالت نے فوری سماعت کی درخواست پر الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کر دیے۔ عدالت نے 7 مارچ کے لیے درخواست کی سماعت مقرر کر دی۔ دائر درخواست میں موقف اپنایا گیا تھا کہ اراکین قومی اسمبلی کو غلط طور پر ڈی نوٹیفائی کیا گیا ہے اور قانونی طریقہ کار اختیار نہیں کیا گیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے استعفوں کی منظوری کا پروسیس قانون کے مطابق پورا نہیں کیا۔ استعفا دینے والے ارکان سے ان کے استعفوں کی تصدیق نہیں کی گئی۔ الیکشن کمیشن نے بھی اس فیصلے کی روشنی میں ایم این ایس کو ڈی نوٹیفائی کر دیا۔ استعفوں کی منظوری کے الیکشن کمیشن کے نوٹیفیکیشن کو غیر قانونی اور کالعدم قرار دیا جائے۔ درخواستیں دائر کرنے والوں میں ایم این اے علی زیدی، آفتاب جہانگیر، فہیم خان، عطا اللہ ایڈوکیٹ، سیف الرحمان مسعود اور آفتاب صدیقی، اسلم خان، نجیب ہارون اور عالمگیر خان شامل ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے وفاقی دارالحکومت میں 120 روز اندر بلدیاتی انتخابات منعقد کروانے دے دیا۔ عدالت نے وفاقی حکومت کو اسلام آباد کے تعداد بڑھانے سے روک دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس سمن رفت امتیاز نے اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات سے متعلق کیس کی سماعت کی۔ ابھی وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ 23 جنوری 2023 کو ملک گیر پاور بریک ڈاؤن کا معاملہ، وفاقی کابینوں کو تفصیلی رپورٹ پیش۔ رپورٹ وزیر اعظم کی ہدایت پر قائم کی گئی 4 رکنی انکوائری کمیٹی نے مرتب کی۔ وزیر مملکت برائے پیٹرولیم مصدق ملک کی سربراہی میں قائم انکوائری کمیٹی کی رپورٹ میں نہ صرف اس واقعے کی بنیادی وجوہات بیان کی گئی بلکہ اس حوالے داران کی نشاندہی اور آئندہ ایسے واقعات سے بچنے کے لیے تجاویز بھی دی گئی ہیں۔ اس موقع پر وزیر اعظم کا کہنا تھا، قوم منتظر ہے کہ اس بڑے واقعے کے ذمہ داران کو ان کی اس سنگین لاپرواہی پر قرار واقعی سزا دے۔ حکومت کا مہنگائی کے ستائے عوام پر ایک اور وار، آئی ایم ایف کے مطالبے پر بجلی کے سرچارج میں اضافہ کر دیا۔ بجلی صارفین پر سالانہ 335 ارب روپے کا بوجھ پڑے گا، ای سی سی نے بھی منظوری دے دی۔ قرضوں
के लिए कशकोल फैलाए हुकूमत की IMF की ताबेदारी, अवाम पर हर गुजरने वाला दिन पढ़ने लगा भारी। IMF की एक और शर्त पर हुकूमत ने यस बॉस कह दिया। हुकूमत फिर कर्जों की वसूली का आह्वान अवाम करने के दर पर होगी। अवाम को बिजली का बड़ा झटका लगा दिया। हुकूमत ने IMF के कहने पर बिजली सार्फिन पर सालाना 335 अरब रुपए सरचार्ज वसूली का फैसला कर लिया। ECC ने मंजूरी भी दे दी। बिजली पैदा करने वाली कंपनियां क्या अदायगी के लिए बिजली के सार्फिन से 3 रुपए 82 पैसे फी यूनिट सरचार्ज वसूल किया जाएगा। हुकूमत के जिम्मे वाजिबात की अदायगी तक सरचार्ज लागू रहेगा। इस सरचार्ज की जद में कि इलेक्ट्रिक सार्फिन भी आगे देखिए होता है क्या। सच न्यूज से फिर वक्त इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए सच न्यूज।